बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ताहिर डेंस और आप देख रहे हैं STTV। IMF की लास्ट ट्रेंच के ऊपर तो निगोशिएशंस हो के और स्टाफ लेवल के एग्रीमेंट बात आगे। अब ये समझा जा रहा है कि जो 25-30 बिलियन डॉलर की आगे ज़रूरत है उसके लिए फिर IMF का अम्ब्रेला कवर ज़रूरी है, और एक लॉन्ग टर्म प्रोग्राम लेवल की फैसिलिटी के लिए पाकिस्तान को निगोशिएट करना पड़ेगा, जिसकी हुकूमत ने कुछ इंक्लिनेशन भी दी है। उस प्रोग्राम की निगोशिएशन की प्रेपरेशन के लिए जो प्री रिक्विजिट्स हैं उनमें से एक फिस्कल साइड का बड़ा प्री रिक्विजिट है कि ये जो लेवीज़ वगैरह पेट्रोलियम पे चल रही हैं इनके साथ या किसी तरह से अगर रिलीफ देनी है तो फिर फिस्कल साइड पे ये जो इनडायरेक्ट टैक्सेशन है इसको डायरेक्ट टैक्सेशन की तरफ कैसे शिफ्ट किया जाए। इसमें 2-3 बड़ी बड़ी ल्यूज़ हैं, कहते हैं ना, इन द ल्यू ऑफ दैट। एक तो ये है कि ज़्यादा आमदनी वाले को दिया जाए और छोटे को रिलीफ दी जाए। दूसरा ये है कि आमदनी का एक यार्ड स्टिक या पैमाना आपकी रोज़ की सेल भी है, कि एंड पॉइंट पे वो कहते हैं ये हमारी इतनी आमदनी हुई या ना हुई, एक फ़िक्स टैक्स लगाएं कि जितनी आपकी सेल हुई रोज़ रिटेल पे, अगर इसको बैकवर्ड कॉम करें तो उससे पता लग जाता है फिर कि आपने जब होल सेलर से लिया तो कितना हुआ। तो जो वैट पहले नहीं लग सका इसको बजाय ऊपर से ला के नीचे लाने के लिए बैकवर्ड बॉटम अप करके लगाने के इम्कानात इससे काफ़ी रोशन होते हैं। कहा यह जा रहा है, मैंने तो अपने जर्नलिस्टिक कैरियर में इसको फेल होते हुए देखा है। डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर के साथ निगोशिएट होते, नवाज शरीफ थे तो वो नहीं था हो सका फॉर पॉलिटिकल रीजंस। अब कहते हैं कि निगोशिएशन और अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है रिटेलर्स और ट्रेडर्स के साथ कि मीटर जिसका लगा हुआ है कमर्शियल 1250 रुपये दुकान, और आगे रेट में फ्लक्चुएशन हो सकती है, बट एक एग्रीमेंट हुआ है। ये कितना वायबल है अर्बन सेंटर्स में, कितना इससे जो टैक्स का इंसिडेंस है उसमें कितना फ़र्क पड़ सकता है, इस पर हम बातचीत आज करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद करीम सुलैरी। थोड़ा बताएं हमें कितना इफेक्टिव हो सकता है। शुक्रिया। देखो ताहिर, हमें थोड़ा सा ना देखना होगा अपने लैंडस्केप को, फिस्कल लैंडस्केप को। तो 8% इस वक्त प्रोजेक्ट कर रहा है वर्ल्ड बैंक जो इस माली साल के लिए टैक्स टू जीडीपी जो फिस्कल डेफिसिट है, अच्छा, राइट। और यही 8 से 9% आपका टैक्स टू जीडीपी रेशो रहता है। हाँ, यही रहता है। तो यानी कि आप जितना खर्च रही है हुकूमत, और अभी ऑस्टेरिटी पे खर्च रही है, जितना खर्च रही है वो खर्चा पूरा करने के लिए इससे दुगना कमाना पड़ेगा। तो दुगना कमाने के लिए जाहिर है कि आपको अपने रेवेन्यू को देखना है कि कहाँ कहाँ पे जो टैक्स एक्सपेंडिचर्स हैं। टैक्स एक्सपेंडिचर का मतलब होता है टैक्स एग्जम्पशंस, टैक्स वेवर्स, जो एक से ज़्यादा टैक्स के रेट्स होते हैं, टैक्स में कंसेशंस। तो वो देखना होगा कि कहाँ कहाँ पे टैक्स एक्सपेंडिचर को रिड्यूस किया जा सकता है। वहाँ पे ये देखना होगा कि इनको टैक्सेशन पे जब तवज्जो हो तो उसको प्रोग्रेसिव टैक्स में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है कि वो जो अफोर्ड कर सकता है उस पर तो उसका बोझ आए। ये जो एडिशनल रेवेन्यू का बोझ जो है ये उन पे ना आए जो कि इनडायरेक्ट टैक्सेशन के जरिए पहले ही मरे हुए। हाँ, तकरीबन 70% के करीब जो आपकी रेवेन्यू है ऑलरेडी इनडायरेक्ट टैक्सेस की मद में आ रहा है। तो उसको तभी जो है लोगों को रिलीफ दिया जा सकता है अगर वो डायरेक्टली टैक्स नेट में आते हैं। और इसमें जो तीसरी और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी। डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और मेरा ख्याल है कि इस वक्त जो रिटेलर्स को रजिस्टर्ड करके एक मिनिमल जो उन पे टैक्स की प्रपोजिशन जो है उनको ऑफर की जा रही है, तो बुनियादी तौर पे वो आपकी इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करने में हेल्प करेगी। जो कि इसके दो तरह के फ़ायदे हैं। एक फ़ायदा तो ये है कि हमारी जो इकोनॉमी है उसका एक बड़ा हिस्सा आपका ग्रे इकोनॉमी से निकल के फॉर्मल इकोनॉमी में आ जाएगा। उसका दूसरा फ़ायदा जो है वो ये है कि जब कोविड के बाद टर्फ पे रिलीफ देने की बात हुई थी, तो रिलीफ उन्हीं को सिर्फ दिया जा सका जो कि किसी न किसी तौर पे लीगल एंटिटी थे, रजिस्टर्ड थे। जो कहीं पे रजिस्टर्ड नहीं थे वो एग्जिस्ट ही नहीं करते थे कि उनको रिलीफ कहीं पे रिलीफ जो है वो दिया जा सके। तो जाहिर है कि जब हम बात करते हैं अपनी इकोनॉमी को उसमें डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन लाने की, उसको फैसिलिटेट करने की, तो वहाँ पे फिर हमें इन नंबर्स का पता होना चाहिए। आपके पास रजिस्टर्ड जो हैं वो सर्विस प्रोवाइडर हैं कितने,
آپ کے پاس ڈاکٹرز کتنے ہیں, آپ کے پاس ڈینٹسٹ کتنے ہیں, آپ کے پاس جو ٹیوشن اکیڈمیز ہیں وہ کتنی ہیں, آپ کے پاس گروسری اسٹور کتنے ہیں, آپ کے پاس فارمیسیز کتنی ہیں. تو اگر اس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے, جو کہ اس وقت تک نہیں ہے, تو ظاہر ہے کہ ان سب کو کہیں پہ جب آپ اس کے ایک بڑے پلان میں, ماسٹر پلان میں فٹ کرنا چاہیں تو وہ فٹ نہیں کر پائیں گے. تو اس وجہ سے یہ ایک اٹس اے ہوم ورک ایز ویل. تو یہ ایک اچھا اسٹیپ ہے, لیکن بہت ہی زیادہ بیبی اسٹیپ نہیں ہے یہ. لیکن اس وقت تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پہلا اسٹیپ تو یہی ہے نا کہ رجسٹر کیا جائے, اور اس کے بعد پھر آبویسلی آہستہ آہستہ جب آپ ایک اس پہ لے آتے ہیں لوگوں کو نیٹ میں, تو پھر آپ اس میں پرائرٹائز کر سکتے ہیں. بیبی اسٹیپ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک تو اگر آپ نے اس کو ویٹ میں کنورٹ کرنا ہے تو یہ بالکل ایکچوئل باٹم اپ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر $350 بلین کی اکانومی ہے تو 1% کا مطلب بنتا ہے 1 بلین سے تھوڑا سا زیادہ $, اور $1 بلین تو یہ اگلے 50 سال میں بھی اگر 1250 کا انلیس کے سیل کو ایکچوئل, تو اٹ ول ٹیک کوائٹ 4-5 سال لگ جائیں گے. میرا خیال ہے کہ اس وقت میں اس کے نمبرز پہ نہیں جاؤں گا. اس وقت یہ بذات خود ایک بڑا امپورٹنٹ اسٹیپ ہوگا کہ آپ اتنے زیادہ ریٹیلرز کو رجسٹرڈ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, اور ان کو آپ ایکچولی اسے آپ بگننگ آف ویٹ کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟ اٹس ٹو ارلی ٹو سے اٹ. نہیں, کیوں؟ اگر مطلب ریٹیلر ہے بیکورڈ, آپ اسے ٹو ارلی, چونکہ آپ کی ابھی بھی اکانومی اتنی زیادہ انڈاکومنٹڈ ہے. ویٹ کے لیے آپ کو ہر سٹیپ پہ, سپلائی چین کے ہر سٹیپ پہ اس کا پتہ ہونا چاہیے. اس کا پتہ ہونا چاہیے. نہیں, میں کہہ رہا ہوں اس کا فرسٹ سٹیپ. لیکن یہ ہے کہ اس کو بہرحال یہ سٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن. تو کبھی نہ کبھی آپ سمجھتے ہیں, ابھی نہیں, اگلے بجٹ میں 4-5 سارے مہذب معاشروں میں یہی ہوتا ہے. اور پھر اس کا ویٹ جب امپلیمنٹ ہوتی ہے تو کنزیومر کو اس کا ریفنڈ مل رہا ہوتا ہے, کیونکہ الٹیمیٹلی تو پاس آن ہو کے, تو جب آپ پے کرتے ہیں تو آپ اس کے بعد اپنا ریفنڈ کلیم کر سکتے ہیں, چونکہ آپ آلریڈی ایڈوانس ٹیکسز کی مد میں. کیونکہ ہر جو ایک سپلائر ہے وہ بائر بھی تو ہے نا, ہر اینڈ سے بائر ہے, تو وہ اپنا پے کے تو اوپر چلتا ہے. اسی طرح وہ ایڈجسٹ کرتے ہیں ویٹ کو ایڈجسٹ. تو اسے ہم اگر 2 چیزیں کہیں کہ ان اے ویری اسٹیلتھی وے, کہ ایک تو ویٹ کا یہ فرسٹ سٹیپ ہو سکتا ہے فرسٹ, دوسرا رجسٹریشن ڈرائیو کا یہ فرسٹ سٹیپ ہو سکتا ہے. تو کسی حد تک رجسٹریشن ڈرائیو تو یہ بہرحال ہے, اینڈ اٹس اے سٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن فار ویٹ اور اینی ادر انٹرونشن. تو وہ جو آپ نے کہا نا کہ یہ پہلے بھی اس کا تجربہ ہوتا رہا اور ناکام ہوئی مختلف حکومتیں, میرا خیال ہے کہ اس وقت ٹیکنالوجی جو ہے نہ صرف ایک انیبلر ہے, ایک فیسیلیٹیٹر ہے. وہ آپ کو اس وقت ٹیکس اویڈرز کو وہ پن پوائنٹ کر کے بتا دیتی ہے کہ کہاں پہ ٹیکس ایویژن ہو رہی ہے. بالکل. تو جو آپ نے اینیکڈوٹ جو بتایا, وہ وقت تھا جب کہ آپ کے پاس ٹیکنالوجی اور یہ ڈیٹا جو تھا وہ اتنا زیادہ ٹرائنگولیٹ نہیں ہوتا تھا. تو آج تو آپ کے ایک سنگل ٹرائنگولیٹ ہوتا ہے. ہاں, تو اب تو آپ کے ایک سنگل CNIC سے آپ کا پورا ڈیٹا ٹرائنگولیٹ ہوتا ہے. تو اس وقت جو ہے آپ کا یہ کسی بھی آؤٹ لیٹ کا وہ یہ کہنا ہے کہ جی ہماری سیل نہیں ہوتی یا ہماری آمدنی نہیں ہے اور ہم پہ 1250 لگایا جا رہا ہے, تو اس طرح کا اگر کوئی بھی ایکسکیوز آتا ہے تو ٹیکنالوجی کی مدد سے وہ 2 دن میں پتہ چل جائے گا کہ کون اس میں کوالیفائی کرتا ہے, کون کوالیفائی نہیں. بلکہ بسپ کے لیے بھی کرائٹیریا اسی سے if I'm not wrong ڈرا کرنے کی باتیں ہوتی ہیں. جی بالکل. تو وہ اب یہ چیزیں جو ہیں اب تو یہ بڑی ایکٹیولی, اسپیشلی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور مشین لرننگ کے بعد, تو اس میں بڑی تیزی کے ساتھ جو اس کی جو ہے کیپیسٹی ان میں اضافہ ہو رہا ہے, اڈاپٹیبلٹی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس دفعہ اس کا کرنا نسبتاً آسان. بنیادی طور پہ پتہ یہ چلا کہ یہ جو ٹیکس لگانے کا انسیڈنٹ 1250 یا جو بھی واٹ ایور, ابھی ریٹ کے اوپر وہ کچھ عام ٹوسٹنگ ہو رہی ہے, کچھ یہ کوئی ایڈمنسٹریٹو ڈیسیژن کے طور پہ اگر یہ بالکل بیبی سٹیپ بھی ہو, بٹ اٹس اے ہیوج پالیسی ڈیسیژن جس کو گورنمنٹ آگے پروٹروڈ کر, گورنمنٹ کی پالیسی پروجیکشن کا یہ ایک طریقہ ہو سکتا ہے. اگر یہ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں تو ہو سکتا ہے اگلی دفعہ کوئی سگنیفیکنٹ اس سے اماؤنٹ بھی آئے اور جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں اس کی ریپلیسمنٹ کا باعث بھی بن سکے. بہرحال ابھی دیکھتے ہیں, لیٹس کیپ آور فنگرز کراس. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.